अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जैसा कि आपको मालूम है मैं हूँ खाकी खालिद मोटिवेशनल स्पीकर। आज का जो मौजू है वो अज़वाजी ज़िंदगी से रिलेटेड है। अज़वाजी ज़िंदगी के अंदर शक पैदा हो जाना, गलतफहमियाँ जन्म ले लेती हैं। आप उन चीज़ों से, उस एहसास से कैसे निकल सकते हैं। कंप्रोमाइज़ एक लफ्ज़ होता है, बहुत सी जगहों पर कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है ज़िंदगी में। मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है, बहुत से लोग मेरे पास आते हैं, लेडीज़ भी आती हैं, जेंट्स भी आते हैं, अपनी अज़वाजी ज़िंदगी को लेकर के तलाक हो जाएगी या फिर बाद में बच्चों की खातिर बाद में कंप्रोमाइज़ करना पड़ जाता है। और फिर वो बहुत सी उलझन जो लाइफ के अंदर होती है वो मैं उसकी कुछ मैं एग्जांपल कोट करूँगा। शक कैसे पैदा होता है कि फॉर एग्जांपल आपके घर में गैराज में चोर आया और चोर जिस तरीके से उतरा और जिस तरह की आवाज़ आई और वो होकर चला गया, या आपको कहीं से सुना था इस तरह की, किसी और जगह पे थे कि इस तरह की आवाज़ आई तो वो चोर आया था, आपको शक हुआ कि शायद हमारे यहाँ भी हो सकता है वो बारिश हो, या वैसे किसी ने पत्थर फेंक दिया हो, या आंधी तूफान की आवाज़ हो। लेकिन होता यह है कि हमारे माइंड के अंदर वो आवाज़ इस तरीके से बैठ जाती है कि हम उसे निकालना भी चाहें तो नहीं निकाल सकते। वो ऐसा खौफ माइंड के अंदर बैठ जाता है। तो सेम लाइक इसी तरीके के साथ जब आप सम टाइम आपको इस तरह की आवाज़ आती है, आप बड़े ही चुपके के साथ, बड़े खौफ के साथ आप छुप छुप कर देखते हो, एट द एंड पे आप लंबे सांस लेते हो, ओहो ये तो बारिश थी, ये तो तूफान था, ये तो आंधी की आवाज़ थी, ये ऐसा नहीं है। तो सेम लाइक इसी तरीके के साथ है। सम टाइम मियाँ बीवी के दरमियान में जो बहुत सी ऐसे इख्तलाफात होते हैं जिसमें कोई हकीकत नहीं होती है। आप सुनी सुनाई बात पे कुछ लेडीज़ आती हैं कि मेरे जो हस्बैंड है वो किसी और के साथ ताल्लुक़ है, या मैसेज करते हैं, मुझे शक है। बात का रियल भी होता है, लेकिन उस आगे चल के बात करेंगे। आप अगर उनका रियल किसी के साथ कोई ताल्लुक़ बन चुका है तो उसको आपने किस तरीके से हैंडल करना है, किस तरीके से कंप्रोमाइज़ करना है, किस तरीके से उनको अपना बनाना है, ये इंशाल्लाह पॉइंट में आगे जाके रेज करूंगा। दूसरी बात यह है कि हस्बैंड जो होता है वो अक्सर कहता है जी मेरी बीवी जो है ना वो अपनी माँ के हाथ से तवीज़ात लेकर आती है, तवीज़ कराती है, या फिर बीवी जो होती है वो कहती है जी मेरी सास जो है मुझ पे ऊपर तवीज़ात कराती है, मुझे शक है, ये हुआ है वो हुआ। ये ऐसी चीज़ें हैं जो नफरतें पैदा करती हैं। सम टाइम ऐसी चीज़ें होती भी हैं, उन चीज़ों को कैसे फेस करना है वो भी आगे चल के बात करेंगे। लेकिन मैं आपको बताता चलूं नाजरीन कि इसका आपके माइंड से जो आप डिप्रेशन का शिकार होते हैं, चाहे वो लेडीज है चाहे वो जेंट्स है, मियाँ है या बीवी है, होता ये है कि देखिए ये एक छोटी सी माचिस है, इसको अगर हम उठाकर इस तरीके से आधा घंटा 15 मिनट 20 मिनट रखेंगे तो ये हमारे हाथ सुन होने का खदशा है, बल्कि हकीकत में सुन हो जाएगा। और अगर इसे हम सार उठा के रखेंगे देन हमारा ये बाजू काटना पड़ जाएगा। इसका वजन इतना नहीं है बजाय देखने को, लेकिन अगर इसको लगातार हम उठा के रखेंगे तो डिस्टर्बिंग पैदा होगी। सो इसी तरीके के साथ हमारे माइंड के अंदर जो नेगेटिव थॉट्स होते हैं, वो नेगेटिव जो ख्यालात होते हैं, जो गलतफहमियां होती हैं, वो इस कदर उलझन का शिकार होते हैं, वो आपको हम टाइम बेचैन किए रखते हैं। रात की नींद आपकी डिस्टर्ब होती है। जब अगर बीवी को अगर शोर के ऊपर शक हो गया तो उसका ख्याल हमेशा उसकी तरफ रहेगा, सोते जागते उठते। और अगर शोर को बीवी के ऊपर कोई शक व शुबहात तवीज़ात करती है, बट कुछ भी हो गया तो उसका माइंड हमेशा उससे होगा क्या, जो पर्सनल जो उनकी एक्टिविटीज है, लाइफ है, वो बहुत ज्यादा डिस्टर्ब होगी। तो लिहाजा आप काइंडली ये इस किस्म के प्रोपेगेंडे, इस किस्म के ख्यालात हैं जो अपने माइंड से बिल्कुल रेज कर दें, निकाल दें, बिल्कुल निकाल दें। जो हकीकत है, अब हकीकत की तरफ चलते हैं। उसको निकालने के लिए क्या करना है, आपने पॉजिटिव चीजों को सामने रखना है। आपने वैसे शुरू में एग्जांपल दी चोर की, तो आप इसी तरीके के साथ इन एग्जांपल को कोट करें। एक और एग्जांपल दे, तो एक जगह एक शख्स शेर आए, लोग आए, ठीक है, उस चरवाहा था, उसकी बकरियां को देखने के लिए लोग आए तो देखा शेर नहीं था। तो दूसरी बार फिर उसने ये हरकत की, जब तीसरी बार उसने हरकत की तो कोई भी नहीं आया और शेर उसकी बकरी को खा गया। और तो लोगों ने यही समझा कि शख्स झूठ बोल रहा है। तो बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं कि आप सम टाइम मजाक में झूठ बोलते हैं, लेकिन वो हकीकत में जब वो चीज हो जाती है तो लोग ट्रस्ट नहीं करते। तो आपको मैं एक चीज बताता
چلوں تو سب سے پہلے تو آپ اپنے مائنڈ کو کلیئر کریں. یہ ایک ایسا بندھن ہے, ایسا ریلیشن ہے, ایسا تعلق ہے ازواجی زندگی کا, یہ ختم ہونے والا نہیں ہوتا. اس کو ہم خود ہی ختم کرتے ہیں زیادہ تر غلط فہمیوں سے, جذباتی ہو کر, یا ایک دوسرے کے احساسات, جذبات, بہت سی چیزوں کو ہم نہیں دیکھتے. سم ٹائم بلڈ پریشر کے جو مریض ہوتے ہیں, چاہے شوہر ہے چاہے بیوی ہے, اس کی وجہ سے اس کو سمجھ نہیں رہا ہوتا, اس غصے بھی معاملات ڈسٹرب ہو رہے ہوتے ہیں. تو آپ نے کرنا کیا ہے, ان چیزوں کو اپنے مائنڈ سے نکالیں. اور دوسری چیز آپ نے کیا کرنی ہے کہ میاں بیوی آپس میں بیٹھیں, جو بھی آپس میں آپ کے اختلافات ہیں, جو آپ کے مائنڈ میں چل رہا ہے, تو کچھ بھی شوہر کے مائنڈ میں ہے یا بیوی کے مائنڈ میں ہے, آپ دونوں سے ہمبل ریکویسٹ ہے آپ آپس میں بیٹھے, ایک دن تنہائی میں بیٹھے, بچوں کے سامنے نہیں, بیٹھ کے آپ کے جو مائنڈ میں کچھ بھی چل رہا ہے وہ آپ آپس میں ڈسکس کریں. اور کوئی بہت سی غلط فہمیاں ہوں گی, بہت سی تلخ حقیقت ہوں گی, آپ ایک دوسرے سے کو کمپرومائز بھی کریں یا سمجھانے کی کوشش کریں, اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں, اور بہت سی غلط فہمیاں ہوں گی وہ دور بھی ہو جائیں گی. اور تیسری جو چیز ہے, ایک دوسرے کے احساسات اور جذبات اور جو نیچر فطرت آپ سمجھ جاتی ہے, تو آپ کو پتا ہوتا ہے اس کو اس ٹائم بھوک لگتی ہے, غصہ آتا ہے, اس ٹائم اس کا موڈ ایسا ہوتا ہے, اس ٹائم اس کو نیند آتی ہے, اس ٹائم اس کی طبیعت خراب ہوتی ہے, اس وجہ سے ہوتی ہے, واٹ ایور ساری چیزیں اس کی آپ کو جب پتا ہوں گی تو پرابلم لائف سے ایسے نکلیں گے جیسے دودھ سے باہر نکلتا ہے. تو میں یہی کہوں گا کہ اور آخر میں خاص طور پر جتنی بھی خواتین یہ میرا میسج سن رہی ہیں ان سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ میرا شوہر کسی فلاں لڑکی کے ساتھ سیٹ ہے, اس کو کال کرتا ہے, اس سے رابطے میں ہے, اسے شادی کرنا چاہتا ہے, واٹ ایور کچھ بھی ہے, حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ خواتین کو کہا, حکم دیا کہ اپنے مردوں کے لیے بننے اور سنورے. ہمارے خواتین کا المیہ یہ ہوتا ہے کہ گھروں میں اسی طریقے کے ساتھ پھر رہی ہوتی ہیں, پرانے پھٹے پرانے کپڑے پہن کے, یا منہ صحیح طریقے سے واش نہیں کیا ہوتا اس طریقے سے. ہاں کہیں شادی پہ جانا ہو تو اچھے ویل ڈریس کپڑے اور سرخی ہر چیز کرتی ہیں, تو وہ کس کو دکھانے جا رہی ہیں آپ وہی کام گھر میں کریں. یہ جو چیز ہے آپ نمبر 1 یہ کام کریں. نمبر 2 اگر اس کا کہیں تعلق ہے, کچھ ہے, آپ ان چیزوں کو جو آپ کے اندر کمی ہے یا جس چیز کی وجہ سے وہاں لپک رہے ہیں آپ کے ساتھ, تو آپ غصے کا اظہار کرنے کے بجائے آپ زیادہ پیار اور لولی ہو جائیں, اور آپ زیادہ سے زیادہ ان کا خیال رکھنا شروع کر دیں. آپ اس چیز کو اگنور کریں کہ جو آپ نے دیکھا, جو آپ نے سنا, تو یقین مانے میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ اس بندے کے اندر ایک احساس پیدا ہوگا, وہ سوچنے, اس کا ضمیر جاگے گا, وہ سوچنے میں مجبور ہو جائے گا. اگر اس نے شادی ابھی تک نہیں کی تو قدم اٹھانے سے پہلے وہ سوچے گا میری بیوی اتنا میرا خیال کرتی ہے, میں اتنی اسے تکلیف ہے, وہ اپنے آپ کو کوسے گا. بھائی ایک دفعہ کر کے تو دیکھیں, وہ اپنے آپ کو کوسے گا کہ میں غلط ہوں, وہ ٹھیک ہے. تو جب ایک بندہ اپنا خود کا فیصلہ کر سکتا ہے آپ کے اچھے رویے کی وجہ سے, اور وہ چینج ہو سکتا ہے آپ کے اچھے رویے کی وجہ سے, تو بجائے اس کے بابوں کے پاس جانے کے, تعویذ لینے کے یا اور ہٹ کرنے کے, یہ سب سے بیسٹ نسخہ ہے آپ کے لیے اپنی لائف کو بہترین بنانے کے لیے. ویڈیو اچھی لگی لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں, اور اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو بیل آئیکن کو بھی دبائیے گا تاکہ بیسٹ سے بیسٹ ویڈیو آپ کے پاس آ جائے. میری صرف آپ سے دعاؤں کی اپیل ہے, اور میری آپ سب کے لیے, سننے والوں کے لیے دعا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے گھروں میں اپنی رحمت کا سایہ فرمائے اور سکون کی دولت سے ہمیں مالا مال فرمائے. دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.